बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्बे वतन मूवमेंट और मुहब्बे वतन चैनल की जानिब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। जुमे वाले दिन 11 जून को अगले साल 2022 का मालियाती बजट हुकूमत अनाउंस करने के लिए जा रही है। उससे पहले अपोजिशन ने और हुकूमत ने अपने अपने दावे कर रखे हैं। रवायती तौर पर जो इस वक्त मुल्क में अपोजिशन का किरदार अदा कर रही हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, उन्होंने कुछ सेमिनार भी किए। उन सेमिनार में उन्होंने बढ़ती हुई बेलगाम महंगाई, गुर्बत, अफलास, बेरोज़गारी और दीगर अवामी मुश्किलात को सामने रख कर हुकूमती पॉलिसियों को आड़े हाथों लिया और खूब शोर मचाया कि हुकूमत के बयान करदा जो अदाद व शमार हैं, शराब के सिवा कुछ भी नहीं है। अगर देखें मौजूदा हुकूमत, उसने भी साबका हुकूमतों की तरह अपनी रस्म को कायम रखा है। उनके नुमाइंदों ने आकर कौम को तरह तरह की खुशखबरियाँ सुनाई हैं। ग्रोथ रेट है वो बढ़ चुका है, मैशियत बेहतरीन सिमत की तरफ जा रही है, मुल्क में शायद अवाम खुशहाली में ज़िंदगी बसर कर रही है, कहीं कोई बेरोज़गारी नहीं, कहीं कोई मुश्किलात नहीं। कहने का मामला यह है कि दोनों हुकूमत भी और अपोजिशन भी अपनी साबका रवायात के ट्रैक पर ही हैं। पिछले दिनों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जो अपोजिशन के नुमाइंदे कर रहे थे, उन पर एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि उनकी अपनी जो बिज़नेस फैक्ट्री है उसका वो शरह मुनाफा दुगना हो चुका है, तो फिर मैशियत कैसे ज़वाल का शिकार हो सकती है। यकीनन ये एक बड़ा सच है, लेकिन इससे मुस्तफ़ीद होने वाले सिर्फ वाहद वो अपोजिशन के नुमाइंदे नहीं हैं, बल्कि इस मुल्क के जितने भी सरमायादार हैं, जितने भी इंडस्ट्री लगाने वाले हैं, जितने भी फैक्ट्री के मालिकान हैं, उनके तमाम के तमाम अगर जाके खाते देखेंगे तो उनके ऊपर भी यही जो नुक्ता है वो असरअंदाज होता होगा। अगर हम बात ये करें कि हुकूमत ये कह रही है कि ग्रोथ रेट जो है वो 4% तक जा पहुंचा है, तो नाज़रीन इससे अंदाज़ा लगा लें कि अगर ग्रोथ रेट 4% तक पहुंचा है तो वो तबका जो इस ग्रोथ रेट से फ़ायदा उठाता है, इससे मुस्तफ़ीद होता है, अपनी तिजोरियों को भरता है, वो कितना मजबूत हो चुका होगा। यही आज तक जो पाकिस्तान में बजट बनते आ रहे हैं उसकी यही एक कहानी है। हम अक्सर ये कहते हैं कि इस मुआशरे में जहाँ सच बोलना इंतहाई मुश्किल है, अगर कहीं से इसकी झलक मिल जाए तो आफरीन कहने को दिल करता है। नेशनल टीवी पे बैठे हुए एक बहुत ही सीनियर एडवोकेट जो इस सियासत का हिस्सा भी हैं, उनके मुंह से निकला हुआ एक बेहतरीन सच कि ये जो बजट हैं ये तो उम्रा के लिए बनते हैं, बल्कि वो भी इसका हिस्सा रहे हैं। इससे क्या अख़ज़ किया जा सकता है कि वो मुसलमाना चेहरे, वो हुकूमती नुमाइंदे हों या फिर अपोजिशन का किरदार अदा करने वाले पार्लियामेंटेरियन हों, वो सिर्फ इन अदाद व शमार से आवाम के जज्बात से खेल रहे हैं। अगर मैशियत बेहतरीन हो चुकी है तो उसका फ़ायदा आवाम को क्या मिला है? इन्फ्लेशन कहाँ चला गया? अफरात ज़र जिसे हम कहते हैं, जिसे महंगाई का नाम देते हैं, यकीनन वो पैसा जो आवाम की जेबों से निकला है, कुछ तो माफिया ले गया और कुछ मालकान की अकाउंटों में जाकर ज़ब्त हो गया। आवाम तो आज भी बेहाल है। क्या इसके बारे में जो ग्रोथ रेट हुकूमती सतह पर हुकूमती नुमाइंदे निकाल रहे हैं, वो अफलास का भी कोई तखमीना लगा सकते हैं
کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو اس وقت ملک میں 2 وقت کی روٹی کو ترس رہے ہیں، کتنے ایسے مزدور ہیں جو اپنا چولہا بھی صحیح طریقے سے جلا پا رہے ہیں۔ موجودہ حکومت کا تو نعرہ تھا کہ یہ مساوانہ حقوق دیں گے، یہ کسی کا استحصال نہیں کریں گے بلکہ رول آف لا کی بات کریں گے۔ کیا آئین میں یہ لکھا نہیں کہ کسی بھی شہری کا استحصال نہیں کیا جائے گا؟ تو اس سے بڑا استحصال کیا ہو سکتا ہے کہ ایک عام انسان جس کی تنخواہ کا تخمینہ چند ہزار روپے اور اسمبلیوں میں بیٹھے پارلیمنٹیرین نہ صرف لاکھوں روپے تنخواہ لیں بلکہ مراد بھی لیں اور بے شمار جسے ہم فائدے کہہ سکتے ہیں اس سے بھی مستفید ہوں۔ اس سے بڑا عوامی استحصال کیا ہو سکتا ہے کہ وہ عوام جو اپنے نمائندوں کو اپنی مشکلات کے لیے منتخب کر کے پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں، وہ وہاں پر ہر طرح کی لیوش لائفز کو انٹرٹین کریں اور عوام اس سے محروم رہیں۔ ہاں، اگر حکومت کا یہ منصفانہ اور مساوانہ حقوق کا دعویٰ جو آئین کے مطابق ہے تو بالکل اسے ضرور سراہنا چاہیے۔ آج ملکی سطح پر اس بات کی تقسیم کو ختم کر دیا گیا ہے، کم از کم پارلیمنٹیرین کی اور ایک عام مزدور کی تنخواہ ایک جیسی ہے، اور مراد جو ہیں وہ کسی کو میسر نہیں آئیں گی۔ اگر آنی چاہیے، اگر سبسڈی دینی چاہیے تو پھر غریب عوام کو اس میں پرائورٹی رکھنا چاہیے۔ یہ ایک کڑوا سچ ہے جو شاید موجودہ نظام سے مستفید ہونے والے جو یہاں پر صرف حکومت کرنے کے لیے آتے ہیں، جو صرف اپنی مراد کے لیے، اپنے مفادات کے لیے عوام کے جذبات سے کھیلتے ہیں، اور اعداد و شمار کے ذریعے جو ہمیشہ سے یہ سنتے آ رہے ہیں کہ ماں سوائے اعداد و شمار کے ذریعے سے ایک ایسا کھیل کھیلا جاتا ہے صرف عوام کا دل لبھانے کے علاوہ دوسرا اور کوئی راستہ نہیں۔ لہٰذا اس وقت اگر عوام اس تمام پس منظر کو دیکھ رہی ہے، اپنی معاشی بدحالی پر نادم ہے، اس پر ماتم کر رہی ہے، تو وہ یہ جان لے کہ یہ تسلسل کبھی بھی نہ رکا ہے نہ رکے گا۔ یہ جتنے بھی عمرہ ہیں وہ اس قوم کو اپنا غلام بنا کے بیٹھے ہیں اور صرف اعداد و شمار سے ہی ان کا پیٹ بھرنا چاہتے ہیں۔ اللہ کرے کہ اگر ہم میں اتنی جرأت پیدا ہو سکے کہ ہم ان فریب دینے والے، جھوٹ بولنے والے مکاروں کے آگے نعرہ حق لے کر کھڑے ہو جائیں اور ان سے اپنے آئینی حقوق مانگیں، تبھی شاید ہو سکتا ہے کہ ملک میں معیشت بہتر ہو سکے، جب ایک عام انسان اپنی زندگی کو خودداری سے جینے کے قابل ہو جائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیجیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔